Producer Rafiq Baloch Official. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रफ़ीक बलोच, आप देख रहे हैं रफ़ीक बलोच ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज कल तोशाखाना इमरान खान और उसके ताइफ का बड़ा चर्चा है। मुखालफिन उसके बारे में बड़ी बड़ी जो है ना वो दावे कर रहे हैं और इमरान खान का मौक़िफ़ कुछ और है। तो आज हम जानने की कोशिश करते हैं भी तोशाखाना होता क्या है और ये इशू क्या है। आया इमरान खान ने कोई गलत किया है या नहीं किया, या आया दुरुस्त किया है। तो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि असल में इशू क्या है। जो सोशल मीडिया के ऊपर जो है ना आजकल ये बहुत बड़ा स्कैंडल या इशू बना हुआ है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हम आए देखते हैं कि तोशाखाना क्या है। जो सरबराहान ममलिकत हैं, चाहे वो सदर हो, वज़ीर हो या वज़ीर आज़म हो, बैरून ममालिक से जो उनको तोहफ़े तोहफ़ दिए जाते हैं वो यहाँ आके सरकारी ख़जाने में या एक महकमा बना हुआ उसके यहाँ वो उनका इंदराज होता है और वो जमा होते हैं। इसको हम कहते हैं तोशाखाना। अब इमरान खान साहब ने क्या गलत किया है, क्योंकि जो अपोजिशन है, जो मौजूदा हुकूमत है, वो इल्ज़ाम ये लगा रही है कि इमरान खान ने बहुत सारे कीमती तोहफ़ जो है ना वो तोशाखाना से चोरी कर लिए हैं या उठा लिए हैं, जो जिसका उनको हक़ नहीं था, और इस तरह उनको ला के बेच दिया है। अब इमरान खान साहब कहते हैं कि ये तो मेरा तोहफ़ा मेरी मर्ज़ी। हालांकि इतना सीधा और ये मसला नहीं है। इसमें तीन इशू हैं अहम। कि पहले तो हम देखेंगे कि तोशाखाना से कोई भी गिफ्ट लेने का तरीक़ाकार क्या है। दूसरा ये कि आया अगर आप गिफ्ट लेते भी हैं तो किस चीज़ के लिए लेते हैं। तीसरा इसमें इशू आएगा ये कि आया हम उसको फ़रोख्त भी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो इन तीन कामों में कहाँ पे अगर कोई बेज़ाब्ती हो या गलत हो तो वो कानून और के ख़िलाफ़ वर्जी होगी और उसके बारे में कार्रवाई हो सकती है। तो दोस्तों, जब कोई भी गिफ्ट आता है, मैंने पहले बताया कि वो तोशाखाने में जमा होता है, तो उसके लिए 2018 से पहले एक तरीक़ाकार ये था कि 20% जो है ना उस गिफ्ट की मालियत की जो है ना वो जमा करवा के आप उस तोशाखाना को जो है ना वो तोहफ़ा वो सदर या वो वज़ीर आज़म ले सकता है जिसको दिया गया था। अब इमरान खान साहब ने ये कहा कि नहीं जी, ये 20% का इन्होंने आके उसका 50% कर दिया। यानी भी कोई भी तोहफ़ा अगर वो फ़र्ज़ किया 14 करोड़ का है तो ये उसका 7 करोड़ देंगे तब ये लेंगे। अब ये कीमत का तयन कैसे होगा उसका भी एक तरीक़ाकार है। अब कीमत की मंजूरी कौन देगा उसका भी एक तरीक़ाकार है। कीमत के तयन के लिए जो रूल्स बनाए गए थे वो ये थे कि एक तो FBI की टीम उस गिफ्ट का या उस चीज़ की कीमत का तयन करेगी। दूसरा, कोई एक प्राइवेट फार्म जो रिलेटेड होगी उस शोबे से, जिस शोबे से वाबस्ता वो तोहफ़ा है, तो वो अपनी कीमत जो है ना वो देगी। ये दोनों कीमतें जाएंगी जो है ना वो वफाकी काबीना के अंदर। तो वफाकी काबीना उसकी एक कीमत का तयन करेगी। कीमत का तयन होने के बाद उसकी 50% जो है ना वो सरकारी ख़जाने में जमा होगा, तब वो सदर वज़ीर आज़म या वज़ीर वो तोहफ़ा ले सकता है। और फिर तोहफ़ा क्यों ले सकता है? इसलिए कि वो अपने फिर पर्सनल इस्तेमाल में रखेगा, वो उसको बेचेगा नहीं। तो ये इसमें अब हम इमरान खान साहब की देखते हैं कि आया क्या उन्होंने 50% जमा करवाया, क्या FBI की और प्राइवेट फार्म की कोई टीम बनी, उनकी कोई रिपोर्ट आई वफाकी काबीना के अंदर, क्या वफाकी काबीना ने उसकी मंजूरी दी, और फिर अगर वो तोहफ़ा अगर इमरान खान साहब ने लिया तो क्या वो उसने अपने रखा घर या बेच दिया। तो दोस्तों, जो तीनों चीज़ें मिसिंग हैं। जो रिपोर्ट्स ये आई हैं, कल वज़ीर इत्तलात ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि इन्होंने 14 करोड़ या 18 करोड़ के बदले में सिर्फ 3 करोड़ जमा करवाए हैं, यानी 20% अमाउंट जमा हुई है। पहली तो ये खिलाफ वर्जी है कि 50% इन्होंने जमा करवाए नहीं, ये कानूनी तौर पे ये जुर्म है। दूसरी खिलाफ वर्जी इन्होंने की कि जो है ना वो कोई कमेटी नहीं बनाई, अपनी ही कमेटी बना दी, और कोई कैबिनेट की कोई प्रॉपर मंजूरी नहीं है, सही मंजूरी नहीं है। और तीसरी ये कि उसने गिफ्ट ला के बेच दिया है। अब यहाँ आके देखो ना, मुल्क के लिए बड़ी शर्मिंदगी का बायस बनता है। एक एग्जाम्पल है घड़ी की।
اور ایک یعنی یہ وہ سعودی عرب کے جو فرمانروا تھے اس کے بیٹے شہزادے نے ان کو دی، وہ 2 گھڑیاں بنوائی انہوں نے، ایک اپنے لیے اور ایک عمران خان صاحب کے لیے۔ اور اطلاعات یہی ہیں کہ زلفی بخاری نے وہی 18 کروڑ میں دبئی میں جا کے بیچ دی، اور وہ جب سعودی شہزادے کو پتہ چلا، کمپنی نے بتایا، تو سعودی شہزادے نے وہی رقم دے کے پھر گھڑی اپنے پاس رکھ لی۔ تو یہ الزام جو ہے نا وہ سنگین ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے بس لی اور بیچ دی تو معاملہ ختم۔ یہ ملک کی جو ہے نا ساکھ کا مسئلہ ہے، ملک کے لیے ایک بڑی شرمندگی کا باعث ہوتا ہے جب کوئی ملک جو ہے نا کسی صدر یا وزیر اعظم کو گفٹ کرتا ہے اور وہ گفٹ پھر وہ بازار میں بکنے چلا جاتا ہے، دکان اس کی سج جاتی ہے۔ تو اس کے بارے میں دیکھیں نا، ہائی کورٹ نے بھی بڑا سخت فیصلہ لیا۔ ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا کہ جو ہے نا عمران خان کے تمام جو توشہ خانے سے لیے گئے تحائف ہیں ان کی لسٹ جاری کی جائے، اور جنہوں نے جو ہے نا وہ تحائف لیے ہیں وہ ان سے واپس لے جائیں۔ اب یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، ریاست کے اثاثے ہیں، تو یہ کوئی نہیں لے جا سکتا۔ اب اس کا دوسرا رخ دیکھیں، اب کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے اور ریاست ہی اس کا حقدار ہے؟ جس طرح ہم گفٹ لیتے ہیں یا کوئی سربراہان مملکت ہمارے حکمرانوں کو گفٹ دیتے ہیں، اسی طرح ہمارے سربراہ مملکت بھی گفٹ دیتے ہیں ان کو، اور وہ جب گفٹ دیتے ہیں وہ اپنی جیب سے نہیں دیتے۔ ہمارا وزیر اعظم جائے گا، صدر جائے گا، یا کوئی منسٹر جا کے کسی باہر کے وزیر یا صدر یا منسٹر کو گفٹ دیتا ہے، وہ حکومت پاکستان کے خزانے سے خریدتے ہیں، پھر جا کے وہاں دیتے ہیں۔ وہاں تو یہ 50% یا 20% نہیں جمع کرواتے۔ یعنی کسی کو اگر دینا ہو، انہوں نے اپنا منہ بنانا ہو تو وہ حکومت پاکستان اپنے خرچے سے دے گی، اور جب انہوں نے لینا ہو تو وہ یہ 50% بھی نہیں دیتے، یعنی جو انہوں نے قانون خود بنایا اس پہ بھی عمل نہیں کرتے، اور پھر اس کو بیچ بھی دیتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک بہت بڑا سکینڈل ہے، بہت بڑی شرمندگی والی بات ہے۔ عمران خان صاحب، وہ ایک تو یہ بھی مطلب ہے، کل جو ہے نا مریم نواز جو وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے بتایا کہ جو اس کے اثاثے ڈکلیئر کیے گئے عمران خان کے، وہ 14 کروڑ جو ہے نا وہ 10 لاکھ کے قریب ہیں، یعنی 14.1 ملین ہے، اور جو انہوں نے توشہ خانے سے تحائف وصول کیے ہیں اور ان میں سے جو کمایا ہے وہ 14.2 بلین ہے، یعنی 14 کروڑ 20 لاکھ ہے۔ انہوں نے مطلب ایک تحائف سے زیادہ کما لیے جو پوری زندگی میں نہیں کمائے۔ بہرحال اس بارے میں یقیناً قانون سازی بھی ہونی چاہیے اور واقعی اصلاح و حال ہونا چاہیے، تاکہ ملک کی اس طرح سے جو ہے نا وہ غلط امیج باہر نہ جائے۔ عمران خان صاحب نے جو ہے نا اب جو بھی اس کے بارے میں دلیلیں دیں، جو بھی باتیں کریں، بہرحال جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے میں سمجھتا ہوں ملک کے لیے، عوام کے لیے غلط کیا ہے۔ اگر ان کو ضرورت بھی تھی تو وہ توشہ خانہ سے لے کے اپنے گھر رکھ سکتے تھے، گفٹ رکھ سکتے تھے، وہ گفٹ تھا، بیچنے کے لیے نہیں تھا۔ انہوں نے بیچ کر ملک کو، قوم کا نام بدنام کیا ہے، اس کی عزت شہرت کو نقصان پہنچائیے۔ تو بہرحال قانون اپنا راستہ لے گا، اب دیکھیں حکومت کیا اس کے بارے میں کرتی ہے۔ تو یہ ایک ابہام تھا، توشہ خانہ سن کے جو ہے نا عام آدمی بڑا پریشان تھا، تو میں نے کہا آج آپ کو بتا دوں کہ توشہ خانہ ہوتا کیا ہے اور اس میں گفٹ کیسے جمع ہوتے ہیں اور پھر ان کا لینے کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے جو لیا ہے کیا وہ طریقہ کار کے مطابق لیا ہے یا نہیں لیا، اور دیکھیں یہ بڑا اوپن کیس ہے، اگر یہ چلا گیا، قانونی کارروائی ہوئی تو اس میں جو ہے نا کافی چیزیں بڑی کلیئر ہیں۔ تو بہرحال اس دعا کے ساتھ جو بھی ہو ہمارے ملک کے، پاکستان کے لیے اچھا ہو، ہمیشہ خوشیاں بانٹیے، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں۔ والسلام۔